गुड़िया बेटा उठ जाओ, सुबह के 10 बज रहे हैं, नाश्ता बनाने में मेरी मदद करो। माँ, क्यों उठा रही हो मेरी गुड़िया को? सोने दो ना उसे। अरे गोपू बेटा, तुम क्यों इसे बिगाड़ रहे हो? सारी उम्र तो ये तुम्हारे साथ नहीं रहेगी। पहले ही उसकी माँ नहीं जो ठीक से इसकी तरबियत करती, ऊपर से तुम उसे बिगाड़ रहे हो। कल को इसने दूसरे घर भी जाना है, कौन नाज उठाएगा इसके? माँ, अब छोड़ो भी ना, समझ जाएगी, अभी बच्ची है। पता नहीं क्या बनेगा तुम बाप बेटी का। अच्छा चलो इधर आओ, मेरी कुछ मदद करो। हाँ ना माँ, तुम मुझे बता दिया करो, बस मेरी गुड़िया को मत उठाया करो। तभी गुड़िया वहाँ पर आ जाती है। अरे फिर से वही सालन। बाबा, मुझे नहीं खाना ये सब कुछ, मुझे पराठा चाहिए, और वो भी कालू चाचा के होटल का। ठीक है, मैं अपनी गुड़िया के लिए अभी लेकर आता हूँ। हाँ हाँ जाओ, कल को ससुराल भी इसके साथ जाना, और वहाँ पर भी इसे कहना कि ऐसी ही फरमाइशें करे। फिर वो उसके लिए पराठा लेने चला जाता है। इसी तरह से दिन बीत रहे थे। फिर एक दिन मीनू मौसी आती है। गोपू भाई, अपनी गुड़िया के लिए बहुत अच्छे रिश्ते आए हैं, वो भी खाते पीते घरानों से। वो तो ठीक है मौसी, लेकिन मुझे पहले अपनी चंदा से पूछना है वो क्या चाहती है, फिर उसके बाद ही मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी। फिर कुछ ही दिनों में गुड़िया की शादी हो जाती है। शादी के पहले कुछ दिन तक तो ससुराल वाले बहुत ख्याल रखते। गुड़िया भी ये सब देखकर बहुत खुश होती थी। फिर एक दिन, मानो बेटा, गुड़िया को बाहर कहीं घुमाने ले जाओ। जब से इसकी शादी होकर आई है, कहीं बाहर गई ही नहीं। माँ जी, मैं अपने बाबा से भी मिला हूँ आते हुए। अरे हाँ बेटी, ये भी को पूछने की बात है। तुम जितनी बार चाहो अपने बाबा से मिल लाओ। फिर वो अपने बाबा के पास जाती है। गोपू चाचा भी अपनी बेटी को खुश देखकर बहुत खुश थे। शुक्र है ऊपर वाले का, उसने मेरे दिल को सुकून दिया। आखिर मेरी बेटी तो बिल्कुल रानी है। फिर कुछ दिन बाद, बेटा बहू रानी को उठाओ, उठकर तुम्हारे लिए नाश्ता बनाए। अब तो शादी को कितने दिन हो गए हैं, बहू को कहो कि अब वो घर की जिम्मेदारी में हिस्सा ले। ठीक है माँ, मैं भी उठाता हूँ उसे। गुड़िया, गुड़िया उठ भी जाओ, मेरे लिए नाश्ता बनाओ, और माँ को भी बना कर देना, मुझे जल्दी जाना है, बहुत देर हो रही है। अरे क्या हो गया है, मुझे क्यों उठा रहे हो? मुझे सुबह उठने की आदत नहीं, और जो भी खाना है जाकर अपनी माँ से कहो। क्या हो गया है गुड़िया? माँ ने सारी जिंदगी मेरी जिम्मेदारी तो नहीं ली हुई, और तुम किस लिए हो? मैं क्यों तुम्हारी माँ को खाना बना कर दूँ? वो मेरी जिम्मेदारी तो नहीं है, और वैसे भी वो अब बूढ़ी हो चुकी हैं, उनसे काम नहीं हो पाएगा, तुम उनको कहीं छोड़ आओ। माँ क्यों बनाए? ये सब तो तुम्हारी जिम्मेदारी है। माँ बूढ़ी हो चुकी है, और वो कब तक करेंगी? और तुम किस मर्द की दुआ हो? उठो, उठकर मेरे लिए नाश्ता बनाओ। फिर गुड़िया को मजबूरन उठकर नाश्ता बनाना ही पड़ता है, लेकिन वो ज़्यादातर बातों पर कान नहीं धरती थी और आराम से अपने कमरे में सोई पड़ी रहती। लेकिन अब तो उसकी सास ने भी उसे काम कहना शुरू कर दिया था। फिर वो एक दिन तंग आकर अपने बाप के पास आती है और उसे आकर सारी बात बताती है। बाबा, मुझे लग रहा है ये सब प्लानिंग कर रहे हैं। इसीलिए मैं कहती थी कि इसे घर के कामों में मेरे साथ काम करने दो, इससे इसकी आदत हो जाएगी। माँ, तुम खामोश रहो, मैं समझा रहा हूँ ना अपनी बेटी को। बेटा तुम फिक्र मत करो, मैं आज ही तुम्हारे पति को बुलाकर उससे बात करता हूँ। पापा, मुझे उनसे कोई मसला नहीं है,
یہ سارا فساد تو اس بڑھیا کا کیا دھرا ہے، وہی سارا فساد کرتی ہے۔ تو ٹھیک ہے، میں اس کو ہی باہر نکال دیتا ہوں۔ اچھا تو یہ بات ہے، یہ لو بیٹی، یہ وہ زہر ہے جو روز روز تم نے تھوڑا تھوڑا کر کے اپنی ساس کو دینا ہے۔ اس سے وہ ایک دم تو نہیں مرے گی، لیکن آہستہ آہستہ مرتی رہے گی، پھر میری پیاری بیٹی کی جان اس سے چھوٹ جائے گی۔ وہ زہر پا کر بہت خوش تھی۔ پھر وہ ایسے ہی کرتی ہے، وہ روز کا تھوڑا تھوڑا زہر اپنی ساس کو چائے میں ملا کر دیتی رہتی ہے اور اس کے ساتھ تھوڑا سلوک بھی اچھا رکھتی ہے۔ پھر ایک دن اس کی ساس اسے کہتی ہے، بیٹی تھک جاؤ گی، اتنا کام مت کیا کرو، کچھ کام مجھے بھی کرنے دیا کرو۔ نہیں ماں جی، آپ بس آرام کریے۔ پھر کچھ دنوں بعد گڑیا ایک انڈا دیتی ہے۔ سب گھر والے انڈا دیکھ کر بہت خوش تھے۔ بس آج سے تم کوئی کام نہیں کرو گی، تم نے بس اس انڈے کا خیال رکھنا ہے۔ لیکن ماں جی، بس میں نے کہہ دیا نا۔ گڑیا کو اندر سے بہت احساس ہو رہا تھا، میری ساس کتنی اچھی ہے نا، میں نے ہمیشہ ان کو غلط سمجھا، وہ میرا کتنا خیال رکھتی ہیں، شاید میری ماں ہوتی تو وہ بھی میرا اتنا خیال نہ رکھ پاتی۔ اب کیا کروں، کچھ دنوں میں تو 20 دن پورے ہو جائیں گے اور پھر ماں جی ہمیشہ کے لیے ہمیں چھوڑ کر چلی جائیں گی۔ نہیں، میں ایسا نہیں ہونے دوں گی، مجھے بھی جا کر بات کرنی ہوگی۔ میں بابا کے پاس جاتی ہوں۔ پھر وہ گھر آ کر اپنے پتا کو ساری بات بتاتی ہے۔ مجھے بہت یقین تھا میری بیٹی کو ضرور احساس ہوگا۔ بیٹا، وہ تو میں نے تمہیں شکر دی تھی، وہ کوئی زہر وہر نہیں تھا، بس تم اپنے گھر پر خوش رہو۔ سچ میں پاپا، کیا ماں جی اب ہمیں چھوڑ کر نہیں جائیں گی؟ ہاں بیٹا، اس میں کچھ بھی ایسا نہیں تھا، بس اب تم گھر جاؤ اور اپنا اور اپنے گھر کا اچھے سے خیال رکھو۔ سندرور جنگل میں ٹونی چڑیا اپنی بیٹی پنکی اور اپنے پتی ٹنکو کے ساتھ رہتی تھی۔ ٹونی اپنی بیٹی سے بہت پیار کرتی تھی۔ ایک دن ٹونی بھوجن لے کر گھر آ رہی تھی کہ ایک ظالم چیل اس کا شکار کر لیتا ہے۔ ٹونی کے جانے کے کچھ ہی دن بعد ٹنکو رانو چڑیا سے دوسری شادی کر لیتا ہے۔ رانو چڑیا کی پہلے سے ہی ایک بیٹی تھی، مونا چڑیا۔ پہلے کچھ دنوں تک تو رانو پنکی کا بہت اچھے سے خیال رکھتی، لیکن آہستہ آہستہ اس کا رویہ بدلتا گیا۔ وہ پنکی سے سارے گھر کے کام کرواتی اور اسے کھانے کو بھی بہت کم دیتی تھی، وہ اسے مارا بھی کرتی تھی۔ اے پنکی، کل منہ ہی اٹھ بھی جا، سارے گھر کی صفائی کر، اس کے بعد میرے لیے بھوجن بھی لے کر آ۔ ماں، آج میری طبیعت کچھ ٹھیک نہیں ہے، تم مونا سے کہو نا وہ آج بھوجن لے آئے، میں گھر کا کام کر لیتی ہوں۔ میرے آگے زبان چلاتی ہے، ایک تھپڑ لگاؤں گی نا تو سب پتہ چل جائے گا تجھے۔ چل اٹھ، جلدی سے صفائی کر اور بھوجن لے کر آ، میری رانی بیٹی سے یہ کام نہیں ہوتے۔ پنکی کو بہت تیز بخار تھا، اس سے ٹھیک سے اڑا بھی نہیں جا رہا تھا۔ وہ گھر سے نکل آتی ہے، اڑتے اڑتے وہ کافی دور آ جاتی ہے۔ ایک ندی کے پاس اسے گندم کے کچھ سٹے نظر آتے ہیں۔ شکر ہے دانا مل گیا، ورنہ ماں مجھے بہت مارتی۔ پنکی گندم کے سٹے توڑ کر واپس ہی آنے لگتی ہے تو اسے ایک آواز آتی ہے، سنو ننھی چڑیا۔ پنکی پیچھے مڑ کر دیکھتی ہے تو وہ ایک روز کا پودا تھا۔ سنو ننھی چڑیا، مجھے بہت پیاس لگی ہے، کیا تم مجھے پانی پلا سکتی ہو؟ ہاں روز، کیوں نہیں، میں تمہیں ابھی پانی دیتی ہوں۔ تم بہت اچھی ہو، تمہارا بہت بہت شکریہ، میں کافی دن سے پیاسا تھا، یہاں بہت پکشی آتے ہیں لیکن کوئی بھی مجھے پانی نہیں دیتا۔ کوئی بات نہیں روز، میں جب بھی آیا کروں گی تمہیں پانی دے دیا کروں گی۔ پنکی دانا لے کر گھر آتی ہے۔ ارے کل موہی کہاں رہ گئی تھی؟ بھوک سے میری تو جان ہی نکلی جا رہی ہے، بتا کہاں گئی تھی؟ ماں مجھے دانا نہیں مل رہا تھا، اس لیے دیر ہو گئی۔
झूठ बोलती है मुझसे। आज तेरे बाप को सब बताऊंगी कि तू सारा सारा दिन घर से बाहर रहती है। वो पिंकी को फिर मारने लग जाती है। शाम को वो टिंकू को बढ़ा चढ़ा कर बताती है, देखो जी, मैं तो इसके भले के लिए ही डांटती हूँ। लड़की जात है, पराए घर में जाएगी तो क्या कहेंगे। माँ ने कुछ सिखाया ही नहीं, शायद सुतेली माँ थी इसलिए। अगर मैं कुछ ज्यादा कह दूं तो कहती है कि सुतेली माँ हो इसलिए तुम मुझ पर जुल्म करती हो। अब मेरी मूना को ही देख ले, सारे घर के काम भी करती है और मेरी खिदमत भी। मजाल है मेरी किसी बात को इनकार करे। क्यों पिंकी, तू क्यों तंग करती है माँ को? आज के बाद तेरी शिकायत न मिले मुझे। मुझे कुछ दिनों के लिए दूसरे जंगल जाना है। तुम अपना ख्याल रखना और पिंकी का भी ख्याल रखना। टिंकू के जाने के बाद पिंकी बेचारी घर के सारे काम करती है और माँ को खाना देती है। अभी वो आराम के लिए बैठी ही थी कि मूना आ जाती है। मेरी रानी बेटी उठ गई। माँ, मुझे बहुत भूख लगी है, मुझे खाना दो। अरे पिंकी, उठ, बहन को खाना दे। माँ, आज मेरा ये खाने को दिल नहीं कर रहा, मुझे फल खाने हैं। चल पिंकी उठ, ये खाना छोड़ दे, तेरा तो खाना ही नहीं खत्म होता। चल मेरी बेटी के लिए सेब लेकर आ, मेरी मूना बेटी को सेब बहुत पसंद है। पिंकी फिर उड़ते उड़ते रोज के पास आती है। वो रोज को पानी देने के बाद उससे कहती है, रोज, तुम्हें सेब के पेड़ का पता है? वो पिंकी को सेब के पेड़ का बताता है। पिंकी वहां से सेब ले आती है। अगले दिन फिर इसी तरह दाने की तलाश में वो आती है। कल रात माँ ने बहुत मारा था, आज तो मुझसे ठीक से उड़ा भी नहीं जा रहा, क्या करूं? ऐसा करती हूँ, पहले रोज को ही पानी दे आती हूँ। तीसरे दिन मुसलसल रोज को पानी देने से वो एकदम एक खूबसूरत परी में बदल जाता है। ये देखकर पिंकी हैरान रह जाती है। रोज, तुम एक परी हो? हाँ नन्ही चिड़िया, मुझे एक जादूगर ने श्राप दिया था, अगर कोई नेक पक्षी मुझे 3 दिन तक पानी दे तो मैं अपने असल रूप में वापस आ जाऊंगी। तुम्हारा बहुत शुक्रिया नन्ही चिड़िया। वो परी पिंकी को उपहार के तौर पर कुछ गहने और खाने का कुछ सामान देती है। ये लो नन्ही चिड़िया, ये मुश्किल में तुम्हारे काम आएंगे, और अगर जब भी कोई मुश्किल पेश आए तो मुझे ज़रूर याद करना, मैं तुम्हारी मदद को ज़रूर आऊँगी। तुम्हारी मदद करके मुझे बहुत खुशी होगी। पिंकी चिड़िया बहुत ही मासूम थी। वो माँ को सब सजाकर बता देती है। चल दे इधर, ये गहने तेरे किस काम के? ये तो मेरी मूना बेटी पहनेगी और बिल्कुल रानी लगेगी। लेकिन माँ, ये तो मुझे परी ने दिए हैं। माँ, इसकी बड़ी जबान चलने लगी है तेरे आगे। मेरी बात मान तो तू इसका काम तमाम ही कर दे। बाबा जब आएगा तो हम उससे कह देंगे कि ये घर से चली गई थी और वापस ही नहीं आई, पता नहीं किसके साथ भाग गई। हाँ, तू ठीक कह रही है, लगता है मुझे यही करना पड़ेगा। रानो चिड़िया पिंकी को नीचे गिराने ही लगती है कि उसका खुद का पाँव फिसल जाता है और वो पेड़ से नीचे आ गिरती है। पेड़ से नीचे गिरने की वजह से उसका खून बहने लगता है। माँ, क्या हुआ तुम्हें? ओह माँ, तुम्हारा तो बहुत खून बह रहा है, तुम यहीं पर रुको, मैं अभी वैद काका को बुलाकर लाती हूँ। वो वैद काका को बुलाकर लाती है। उसकी मरहम पट्टी करने के बाद वैद काका कहते हैं, पेड़ से गिरने की वजह से रानो की एक टांग और पंख हमेशा के लिए बेकार हो गए हैं। अब ये ना तो चल पाएगी और ना ही उड़ पाएगी। हाँ, अगर इसका ख्याल अच्छे से रखा जाए तो शायद थोड़ा बहुत ये उड़ सके। वैद काका, आप फिक्र मत करें, मैं माँ का अच्छे से ख्याल रखूंगी। माँ, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेकर आती हूँ, तुम आराम करो। मूना कहाँ है? वो सब उपहार लेकर अपने दोस्तों को दिखाने गई है। मैंने उसे कहा था कि वो तुम्हारे पास रुक जाए, लेकिन वो नहीं रुकी। रानो दिल ही दिल में बहुत शर्मिंदा थी। अरे माँ, ये क्या कर लिया तूने?
ذرا دھیان سے چلنا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، اب چلو آرام کرو، مجھے سونا ہے، میں بہت تھک چکی ہوں۔ مونا آؤ نا ماں کے پاس بیٹھو، ماں تمہیں یاد کر رہی تھی۔ تم اپنے کام سے کام رکھو، زیادہ سکی بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ مونا بیٹی دیکھ، پنکی بیچاری پر بہت کام کا بوجھ بڑھ گیا ہے، وہ میرا خیال بھی رکھتی ہے اور گھر کو بھی دیکھتی ہے، اسے باہر سے بھوجن بھی لانا ہوتا ہے، تم اپنی بہن کی کچھ مدد ہی کر دیا کرو۔ او ہو ماں، اس نے ذرا سی تمہاری خدمت کیا کر لی؟ تم تو بالکل ہی بدل گئی ہو، مجھ سے کوئی امید مت رکھنا، میں کوئی کام نہیں کرنے والی، میں نے نہیں کہا تھا کہ پیڑ سے نیچے گرو۔ وہ ماں کو باتیں سنا کر چلی جاتی ہے۔ پنکی بیٹا مجھے معاف کر دے، میں نے ہمیشہ تجھے پرایا سمجھا اور تیرے ساتھ برا سلوک کیا، یہ سب میرے کرموں کا ہی نتیجہ ہے، اگر اس دن میں تجھے گرانے کی کوشش نہ کرتی تو آج شاید میں بھی ٹھیک ہوتی۔ ماں ایسے مت کہو، وید کاکا نے کہا ہے کہ تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گی۔ پنکی ماں کا بہت اچھے سے خیال رکھتی ہے۔ کچھ ہی ہفتوں میں رانو چڑیا تھوڑا تھوڑا اڑنے لگتی ہے۔ رانو چڑیا اب پنکی سے بہت پیار کرتی تھی۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں کبھی بھی کمزور پر ظلم نہیں کرنا چاہیے۔ نیلو چڑیا اور ٹنکو چڑا بہت ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے، ان کی اس زندگی میں کسی چیز کی کوئی کمی نہیں تھی سوائے اولاد کے۔ نیلو اکثر اس بات سے بہت دکھی ہو جایا کرتی تھی۔ نیلو پھر سے کیا سوچنے لگی؟ کیا بات ہے؟ کسی نے کچھ کہا ہے تم سے؟ سبھی کہتے ہیں، کون سا کسی ایک نے کہا ہے؟ کیا مطلب؟ مجھے بتاؤ کیا کہا، میں ابھی پوچھ کر آتا ہوں، اتنی ہے کسی کی مجال؟ صحیح تو کہتے ہیں، میں منحوس ہوں، اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی ہمارے ہاں اولاد نہیں۔ اوہ، پھر سے تم نے وہی باتیں شروع کر دی، تم لوگوں کی باتوں کو دل پر مت لیا کرو۔ وہ ہمیشہ اس کی ڈارس بنداتا۔ نیلو چڑیا کے کچھ ہی دوری پر مونی چڑیا اور اس کی بیٹی ٹینا رہتی تھی۔ ان ماں بیٹی کی نظر ٹنکو کی دولت اور اس کے گھر پر تھی۔ ان دونوں نے کئی بار ٹنکو کو نیلو کے خلاف بھڑکایا۔ اصل میں مونی موسی یہ چاہتی تھی کہ نیلو کو ٹنکو چھوڑ دے اور اس کی بیٹی ٹینا سے شادی کر لے تاکہ وہ اور اس کی بیٹی اس کے گھر پر راج کر سکیں۔ پھر ایک دن نیلو گزر رہی تھی۔ کیسی ہو نیلو؟ میں ٹھیک ہوں موسی، آپ کیسی ہو؟ میں بھی ٹھیک ہوں۔ کہاں جا رہی ہو صبح سویرے؟ کہیں نہیں موسی، اپنی بہن کی طرف جا رہی تھی، اس کے انڈے پھوٹے ہیں نا تو بس مبارکباد دینے جا رہی تھی۔ اچھا، ہے تو خوشی کی خبر، لیکن ایک بات کہوں، اگر تم برا نہ مانو تو؟ جی موسی کہیں، میں بھلا آپ کی بات کا کیوں برا مانوں گی، آپ تو ہماری بڑی ہیں نا۔ دیکھو، میری مانو تو تم اپنی بہن کے ہاں مت جاؤ، تمہارے ہاں خود تو اولاد ہے نہیں، کہیں تمہاری نحوست کا سایہ اس بیچاری پر نہ پڑ جائے۔ لیکن موسی میں اس کی بہن ہوں، کوئی دشمن تو نہیں، اور مجھے بہت خوشی ہے اس کے انڈوں کی۔ بات دشمنی کی نہیں، میں تو اسی لیے کہہ رہی تھی، ہمارے بڑے بوڑھے کہا کرتے تھے، یہ باتیں آگے تمہاری مرضی۔ موسی یہ ساری باتیں جان بوجھ کر کرتی تھی، سارے جنگل والوں کو بھی اس نے اپنے ساتھ ملایا ہوا تھا۔ نیلو ان سب کی باتوں سے اکثر بہت دکھی ہو جایا کرتی تھی، لیکن پھر اس خیال سے کہ ٹنکو ہمیشہ اس کے ساتھ ہے، وہ شانت ہو جاتی تھی۔ ایک دن نیلو گھر پر نہیں تھی، موسی ٹنکو کے پاس آتی ہے۔ آؤ آؤ موسی، کیسی ہو؟ موسی ٹھنڈی سانس بھر کر کہتی ہے، ہاں میں تو ٹھیک ہوں، پر تمہیں دیکھ کر بہت دل کڑتا ہے میرا، اتنا بڑا گھر ہے لیکن کتنا سونا ہے، اس جنگل میں سب سے خوشحال پکشی ہو تم، پر دیکھو قسمت کو کیسا دیمک لگا ہے۔ دیمک کیسا موسی؟ کوئی بات نہیں، جب اوپر والے کی مرضی ہوگی تب وہ دے دے گا۔ وہ بات تو ہے،
पर कब तक तुम यूं ही अकेले जिंदगी गुजारोगे? औलाद तो बुढ़ापे का सहारा होती है, सारी जिंदगी जवान तो नहीं रहोगे ना। तो क्या करूं फिर मैं? मेरे बस में तो कुछ नहीं है। क्यों नहीं है? तुम नीलो को छोड़ो और दूसरी शादी कर लो। नहीं नहीं मौसी, तुमने ये सोच भी कैसे लिया? ऐसा नहीं हो सकता। मैंने नीलो से उम्र भर जीवन साथ बिताने का वादा किया है। मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा, और तुम भी आइंदा ऐसी बात न करना मुझसे। खैर, तुम्हारी मर्जी, देखते हैं कितने दिन तुम ये वादा निभाते हो। अब तो आस पास के पक्षी भी तुम्हारी आंखें बंद होने का इंतजार कर रहे हैं। जैसे ही तुम्हारी आंखें बंद हुई, वो इस घर पर कब्जा कर लेंगे। ऐसे ही कब्जा कर लेंगे? ये मेरा घर है और हमेशा मेरा ही रहेगा। बुरा मत मानना, जिसका कोई वारिस और सहारा ना हो, उस पर हर कोई कब्जा करना चाहता है। जब वक्त आएगा तब देखी जाएगी। तुम जाओ अब यहाँ से। नीलो ये सारी बातें सुन रही थी। उसे टिंकू का जवाब सुनकर बहुत इत्मीनान हुआ। वो खुद को बहुत खुशकिस्मत समझती थी कि जो उसे टिंकू का साथ मिला। उधर मौसी जब घर आती है। कहाँ थी माँ? टिंकू की तरफ गई थी, उस बुद्धू को समझा रही थी। छोड़ भी दो माँ, वहां तुम्हारी दाल नहीं गलनी। ऐसे ही छोड़ दूं? घर देखा है, उसका हर चीज मौजूद है। खाना पीना आराम और आयश, और तेरे ही भले के लिए कर रही हूँ। तू ही तो राज करेगी वहां। हाँ माँ, कह तो तुम ठीक रही हो। यहाँ तो सारा दिन दाना तलाश कर करके कमर टूट जाती है। और देखो उस नीलो को, कैसे आराम करती है और सारा दिन जंगल में सैर सपाटे करती रहती है। मैं सोच रही थी ये काम मुझे अकेले से नहीं हो पाएगा, कालू को ही साथ मिला लेती हूँ। लालची है, थोड़े अनाज का लालच दूंगी तो साथ मिल जाएगा। टिंकू से उसकी काफी बनती है, थोड़े कान वो भर देगा और हमारा काम आसान हो जाएगा। ठीक है माँ, फिर जल्दी करो ना। अच्छा, मैं फिर अब जाती हूँ कालू की तरफ। मौसी कालू के पास जाती है और उससे सारा प्लान समझाती है। मंजूर है तो बता दो अभी से। साल भर का जो अनाज टिंकू के खेत से आएगा, आधा तुम्हारा आधा हमारा। कुछ देर सोचने के बाद कालू कहता है, ठीक है, मुझे मंजूर है। तो फिर ठीक है, जल्दी से काम पर लग जाओ। अगले दिन कालू टिंकू को कहता है, टिंकू, मेरी बातों को गलत मत समझना। मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, दुश्मन नहीं। तुम्हारे भले के लिए ही कुछ कहूँगा। कहो कालू, मैं जानता हूँ तुम मेरे बहुत अच्छे दोस्त हो। क्या कहना चाहते हो? टिंकू, तुम दूसरी शादी कर लो। कालू, तुम भी दूसरों की तरह। मुझे ऊपर वाले पर पूरा यकीन है। अगर मेरी किस्मत में औलाद हुई तो वो नीलो से ही हो जाएगी, और मेरे इस फैसले से उस पर क्या बीतेगी जानते हो ना तुम। वो तो जानता हूँ, लेकिन तुम कौन सा नीलो भाभी को छोड़ दोगे? मैं तो बस दूसरी शादी का कह रहा हूँ। और देखो 5 साल हो गए हैं। अगर औलाद होनी होती तो अब तक हो चुकी होती। तुमने इतना साथ दिया है उनका, मुझे पूरा यकीन है वो तुम्हारी बात को जरूर समझेंगी। तुम एक बार बात तो करो। मैं सोचूंगा, लेकिन अभी नीलो को इस बारे में कुछ नहीं बताऊंगा। ठीक है, पहले तुम सोच लो। टिंकू घर आकर खामोशी से सो जाता है। नीलो से भी कोई बात नहीं करता। वो काफी परेशान होती है। अगले दिन कालू का जादू काम कर ही जाता है। टिंकू दूसरी शादी के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन अब मसला ये था कि दूसरी शादी की किससे जाए। इसमें परेशानी की क्या बात है? मौसी है ना, उसकी बेटी टीना। असल में मौसी ने मुझसे कहा था कि साथ के जंगल में टीना के लिए कोई अच्छा सा रिश्ता देखूं, लेकिन अब अगर तुम तैयार हो तो तुमसे बेहतर रिश्ता कहाँ मिलेगा। ठीक है, तो मौसी से बात कर लो, मगर एक शर्त है मेरी। क्या शर्त?
یہی کہ میں نیلو کو کبھی نہیں چھوڑوں گا اور نہ ہی اس کے رتبے میں کوئی کمی برداشت کروں گا۔ اگر ان کو منظور ہے تو بتا دینا مجھے۔ ٹھیک ہے، مان جائیں گی وہ۔ اچھا پھر میں شام کو ملتا ہوں، تمہارے پاس خوشخبری لے کر ہی آؤں گا۔ نیلو کی دوست کٹو یہ ساری باتیں سن رہی تھی۔ وہ جا کر یہ ساری باتیں نیلو کو بتاتی ہے۔ پہلے تو نیلو کو اس کی ساری باتوں پر یقین نہیں آتا۔ وہ ٹنکو کے آنے کا انتظار کرتی ہے۔ جب وہ گھر آتا ہے تو وہ اس سے پوچھتی ہے، ہاں نیلو، یہ بات ٹھیک ہے، دیکھو تم میری مجبوری کو سمجھو اور مجھے غلط مت سمجھنا۔ نیلو بالکل خاموش ہو جاتی ہے۔ اسے اس بات کا بہت دکھ تھا، لیکن وہ خاموش رہنے کے سوا کر بھی کیا سکتی تھی۔ ادھر کالو بھی موسی کے پاس جا کر ساری بات بتاتا ہے۔ ماں، میں بتا رہی ہوں، میں اس نیلو منحوس کو ہرگز برداشت نہیں کروں گی۔ اچھا ٹھیک ہے، صبر رکھو، یہاں تک مان گیا ہے نا، آگے بھی ساری باتیں ہماری ہی مانے گا۔ کالو، تم ٹنکو کو ہاں بول دو اور شادی کا جلد سے جلد انتظام کرو، میں زیادہ دیر نہیں کرنا چاہتی۔ ٹھیک ہے، پھر میں ٹنکو کو پرسوں شادی کا بول دیتا ہوں، تم لوگ تیاری رکھو۔ پھر اگلے دن کالو ٹنکو کو ساری بات آ کر بتاتا ہے۔ جب نیلو کو پتہ چلتا ہے کہ ٹنکو کی دوسری شادی موسی کی بیٹی ٹینا سے ہو رہی ہے تو وہ ساری بات سمجھ لیتی ہے۔ نیلو کی دوست صرف کٹو ہی اس کے پاس تھی۔ ٹنکو اور ٹینا کی شادی طے پا جاتی ہے۔ جنگل کے سبھی باسی شادی میں مصروف تھے۔ ادھر ساری تیاریاں مکمل تھیں، بس 7 پھیرے لگنے ہی والے تھے کہ کٹو وہاں پر آ جاتی ہے۔ ٹنکو بھائی جلدی گھر چلیں۔ کیوں کٹو بہن، کیا بات ہے؟ نیلو تو ٹھیک ہے نا؟ ہاں ٹھیک ہے، آپ کے لیے خوشخبری ہے، نیلو نے ایک انڈا دیا ہے۔ کیا تم سچ کہہ رہی ہو؟ میں ابھی جاتا ہوں۔ ٹنکو شادی وہیں چھوڑ کر نیلو کے پاس چلا جاتا ہے۔ موسی اور اس کی بیٹی تو اس کا راہ تکتی رہ جاتی ہیں۔ اس کٹو منحوس کو بھی ابھی آنا تھا۔ موسی، میرے حصے کا کیا بنے گا؟ کون سا حصہ؟ جب شادی ہی نہیں ہوئی تو حصہ کیسا؟ ٹنکو نیلو سے جا کر معافی مانگ لیتا ہے۔ وہ بھی اسے معاف کر دیتی ہے کیونکہ وہ جانتی تھی کہ ٹنکو موسی کے جال میں آ گیا تھا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ کبھی بھی دوسروں کی باتوں پر وشواس کر کے ہمیں اپنا گھر خراب نہیں کرنا چاہیے۔ ہر حال میں اوپر والے پر ہی بھروسہ رکھنا چاہیے، کیونکہ اس کے گھر میں دیر ہے اندھیر نہیں۔